कराची के इलाके क़य्यूमाबाद से कम उम्र बच्चियों को मुबैना ज्यादती का निशाना बनाने की तालिबात से मुबैना ज्यादती के खिलाफ तलबा दूसरे रोज भी खास में थाना मेहरान के SHO की खातून से मुबैना ज्यादती का मुकदमा दर्ज। कराची से लाहौर सफर कर रही थी, मुलजिम ने बस में हिरासा किया। हम एक ऐसी सदी में जिंदा हैं जहां हकीकत और धोखे के दरमियान की लाइन बहुत बारीक हो चुकी है। हम अक्सर सुनते हैं रेप हो गया, हैरेसमेंट हो गई, और उसके बाद शुरू होती है वही पुरानी जंग। एक तरफ से नारा लगता है कि मर्द जानवर है, गलती उसकी थी, और दूसरी तरफ से आवाज आती है कि औरत ने पहना क्या था, उसने अपना आप एक्सपोज क्यों किया। लेकिन क्या हमने कभी सोचा है कि दोनों राय सच हो सकती हैं? क्या ये मुमकिन है कि गुनाह करने वाला मुजरिम हो और उस गुनाह का माहौल बनाने वाला मास्टरमाइंड इनोसेंट हो? आज हम जज्बात से नहीं, डिटेल से बात करेंगे। इस्लाम क्या कहता है, साइंस क्या कहती है, एक आम लड़की अगर विक्टिम है तो क्या एक वल्गर कंटेंट बनाने वाली इन्फ्लुएंसर भी उतनी ही इनोसेंट है, या फिर वो उस जंगल की आग की जिम्मेदार है जिसमें आज पूरा मुआशरा जल रहा है? सबसे पहले एक बात क्लियर करना यहाँ बहुत जरूरी है। इस्लाम और कानून दोनों की नजर में रेपिस्ट हो या हैरेसमेंट करने वाला, उनकी कोई माफी नहीं। जब मर्द किसी औरत पर हमला करता है तो ये उसकी अपनी चॉइस होती है। इस्लाम मर्द को गयूर बनाता है, यानी प्रोटेक्टर, ना कि दरिंदा। अगर एक मर्द के सामने कोई नंगा भी खड़ा हो तो उसका फर्ज ये है कि वो अपनी आंखें झुका ले। एक रेपिस्ट ये नहीं कह सकता कि मैं मजबूर था। रेप एक फेल है और ये फेल करने वाला 100% खुद इसका जिम्मेदार है। लेकिन कहानी यहाँ खत्म नहीं होती। अब आते हैं उस असली मुजरिम की तरफ जो पर्दे के पीछे हैं। वो इन्फ्लुएंसर्स, मर्द हो या औरत, जो कंटेंट के नाम पर फहाशी फैला रहे हैं। आजकल एक आर्ग्यूमेंट बहुत आम है, मैं जो मर्जी पहनूं, जो मर्जी दिखाऊं, अगर तुम्हारी नीयत खराब है तो तुम जिम्मेदार हो, देखना छोड़ दो। मेरे अगर दिन ब दिन कपड़े छोटे होते जा रहे हैं तो तुम लोगों की सोच ही तुम लोगों ने मुझे ऐसा बना दिया। सुनने में तो ये बात बहुत लॉजिकल लगती है, लेकिन साइंस और कुरान इसे जहालत कहते हैं। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के एक साइकोलॉजिस्ट एल्बर्ट पेंडोरा ने यह साबित किया है कि इंसान देखकर सीखता है। एल्बर्ट का कहना है, मोस्ट ह्यूमन बिहेवियर इज लर्न ऑब्जर्वेशनली थ्रू मॉडलिंग। जब एक इन्फ्लुएंसर, जिसे लाखों लोग फॉलो करते हैं, बेहयाई को ग्लैमराइज करता है तो वो सिर्फ एक वीडियो नहीं बना रहा, बल्कि एक सोसाइटी को ट्रेन कर रहा है। यहाँ कुरान का वो हुक्म आता है जो आज की साइकोलॉजी ने 1400 साल बाद समझा। अल्लाह ताला कुरान में सूरा अन-नहल में फरमाते हैं, वो क़यामत के दिन अपने गुनाहों का पूरा बोझ उठाएंगे और उन लोगों के गुनाहों का बोझ भी जिन्हें वो बिला इल्म गुमराह करते रहे। इस आयत पर गौर करें, यहाँ लफ्ज है युज़िल्लूनहुम। अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि देखने वाला गुमराह हुआ, बल्कि अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि दिखाने वाले ने गुमराह किया। ये एक एक्टिव क्राइम है। इन्फ्लुएंसर सिर्फ मौजूद नहीं है, वो एग्रेसर है जो दिमागों पर हमला कर रहा है। इमाम इब्न कसीर और इमाम कुर्तुबी, जो कि अपने दौर के बहुत बड़े मुफस्सिरीन रह चुके हैं, वो क्या लिखते हैं? वो लिखते हैं कि जो शख्स गुमराही का सबब बनता है उस पर अपना गुनाह भी आएगा और उसके फॉलोअर्स का भी, जिनको उसने गुमराह किया। ये बात यहाँ गौर करने वाली है कि गुनाह यहाँ डिवाइड नहीं, मल्टीप्लाई हो रहा है। अब आते हैं सबसे खतरनाक सवाल की तरफ। अगर एक इन्फ्लुएंसर गलत है तो एक शरीफ लड़की बाजार में महफूज क्यों नहीं? जवाब सिंपल है, नॉर्मलाइजेशन थ्योरी। मीडिया साइकोलॉजिस्ट जॉर्ज कर्बनर कहते हैं, रिपीटेड एक्सपोजर मेक्स एबनॉर्मल बिहेवियर सीम नॉर्मल। जब सोसाइटी के मर्दों को सुबह शाम मोबाइल पर यह दिखाया जाएगा कि औरत एक ऑब्जेक्ट है, औरत को छेड़ना कूल है और ये कि हर औरत को अटेंशन चाहिए, तो वो मर्द
جب موبائل رکھ کر سڑک پر نکلے گا تو وہ ہر عورت کو اسی گندی نظر سے دیکھے گا۔ اسٹینفورڈ یونیورسٹی کی ایک سائیکیٹرسٹ اینا لیمکے کے مطابق ڈیجیٹل میڈیا ہمارے برین کے ریوارڈ سسٹم کو ہائی جیک کر لیتا ہے۔ یہ ولگر کانٹینٹ مردوں میں سیکشول اگریشن اور انٹائٹلمنٹ پیدا کرتا ہے۔ تو اس کا نتیجہ وہ چیپ انفلوئنسر تو شاید اپنے گارڈز کے ساتھ محفوظ گھوم رہی ہو، لیکن اس کے کانٹینٹ نے جو بھوک اور ٹھرک سوسائٹی میں پیدا کی ہے، اس کا شکار وہ انوسینٹ لڑکی بنتی ہے جو شاید سکول یا دفتر جا رہی ہو۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ سورہ احزاب میں فرماتے ہیں کہ جو مومنین کو نقصان پہنچاتے ہیں بغیر حق کے، وہ بہت بڑا بہتان اور گناہ اٹھاتے ہیں۔ ولگر انفلوئنسرز در حقیقت ہماری ماؤں بہنوں کی عزت اور جان کو خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ یہ جانتے ہوئے کہ ہمارا معاشرہ کیسا ہے، ایسا ولگر کنٹینٹ بنانا بالکل بھی جسٹیفائیڈ نہیں ہے، نہ تو اسلام میں، نہ قانون میں، اور نہ ہی انسانیت میں۔ اب دو کیسز کے تھرو ہم اس باریک لائن کو سمجھیں گے جو ایک عام لڑکی اور ایک انفلوئنسر کے درمیان فرق کرتی ہے۔ کیس نمبر 1، دا انوسینٹ وکٹم۔ وہ لڑکی جو اپنے کام سے کام رکھ رہی تھی، وہ شریف تھی اور ڈیسنٹ تھی، اسے کسی درندے نے اپنی ہوس کا نشانہ بنایا۔ فیصلہ 100% کرنے والے کا گناہ۔ اب آتے ہیں کیس نمبر 2 پر، دا ولگر انفلوئنسر۔ وہ لڑکی جو لائکس اور ویوز کے لیے اپنے جسم کی نمائش کرتی ہے، وہ سوسائٹی میں لوگوں کے جذبات بھڑکاتی ہے۔ اگر اس کے ساتھ ہیراسمنٹ ہوتی ہے تو لیگلی کرنے والا مجرم ہے، لیکن اسپرچولی اینڈ سوشلی یہ لڑکی صرف وکٹم نہیں ہے، یہ پارٹنر ان کرائم بھی ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، جو گمراہی کا راستہ دکھائے اس پر بھی اتنا ہی گناہ ہے جتنا اس گناہ کو کرنے والے پر۔ اگر آپ مردوں کو انوائٹ کر رہے ہیں، اپنی ڈگنیٹی بیچ رہے ہیں، تو یہ شکایت آپ نہیں کر سکتے کہ خریدار آ گئے۔ جو آپ بیچیں گے وہ خریدنے والا لازمی آئے گا۔ یہ وکٹم بلیمنگ نہیں ہے، یہ کاز اینڈ ایفیکٹ کی ریالٹی ہے۔ فیمنسٹ اور لبرل طبقہ یہ کہتا ہے کہ مرضی انفلوئنسر کی ہے، تم مت دیکھو۔ اس کا جواب بہت سمپل ہے کہ اگر میں سڑک پر ایک زہریلی گیس چھوڑ دوں تو کیا میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جس کو سانس نہیں لینی وہ نہ لے؟ اور اسی طرح فحاشی بھی ایک زہر ہے۔ اسلام میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر صرف ایک مشورہ نہیں بلکہ ایک حکم ہے، یعنی ہر مسلمان کے اوپر نیکی کی ترغیب دینا اور برائی سے روکنا فرض ہے، کیونکہ برائی کینسر کی طرح پھیلتی ہے۔ سورہ المائدہ میں اللہ تعالیٰ نے ان قوموں پر لعنت کی ہے جو برائی ہوتے دیکھتے تو تھے مگر روکتے نہیں تھے۔ کلچرل کرپشن اور فتنہ قتل سے بھی زیادہ خطرناک ہیں، کیونکہ قتل صرف ایک جان لیتا ہے اور فحاشی اور بے حیائی پوری نسل کا ایمان اور شرم برباد کر دیتی ہے۔ تو فیصلہ کیا ہے؟ قصوروار کون؟ وہ ریپسٹ؟ ہاں بالکل، وہ مجرم ہے اور سزا کا حقدار بھی ہے، لیکن وہ انفلوئنسرز جو پیسوں کے لیے ہمارے معاشرے کی رگوں میں زہر کھول رہے ہیں، قرآن اور اسلام کی نظر میں وہ صرف گناہ گار نہیں بلکہ بوجھ اٹھانے والے ہیں، اپنا بھی اور دوسروں کا بھی۔ یاد رکھیں، بے شک آپ چپ ہیں، لیکن اگر آپ ویو دے رہے ہیں تو اس جرم میں آپ برابر کے شریک ہیں۔ بس اسی پوائنٹ کے ساتھ مجھے دے اجازت، آپ سے ملاقات ہوگی اب کسی اور ویڈیو میں، کسی اور ڈاکیومنٹری کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔